अस्सलाम अलैकुम। लो जी, फवाद चौधरी तो गिरफ्तार हो गए ना। हुण एक खबर का इंतज़ार भी करो जेड़े इमरान खान वालों आनी है। वो की खबर है वो आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले आपको मैं ये बता दूं कि फवाद चौधरी का रिमांड मंजूर हो गया है। ताज़ा तरीन खबर है ये। और रिमांड मंजूर हुआ है राहदारी कि उसको जी लेके जाओ इस्लामाबाद, और साथ ही आर्डर हुआ है कि इसका मेडिकल भी कराया जाए सर्विसेज अस्पताल से, ताकि कोई तशद्दुद वगैरह ना हो ना। एडे मोटे बंदे का मेडिकल भी 2-3 दिन तक लगनगे। बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। फवाद चौधरी ने कहा है कि मैं नेल्सन मंडेला हूँ, लेकिन मेरी हथकड़ी खोल दो। बड़ी दिलचस्प बात है ना। नेल्सन मंडेला, ओए होए होए, किथे नेल्सन मंडेला और किथे जेलम दी खाक। यार कोई अपना कोई जोड़ तो मिला लिया करो। इमरान को तो हम हिटलर कहते हैं ना, वो तो अपने आप को हिटलर से भी बड़ा कहता है। कोई जोड़ तो मिला लिया करो। कोई थोड़ा जा कोई 19-20 ਦਾ फर्क होवे तो उत्थे कहते ने जिथे 19-20 ਦਾ फर्क होवे उत्थे चाह गुजरान करींदी है। तुसी 20-40 ਦਾ फर्क होवे तो उन्होंने अपने नाल मिला रहे हो। ठीक है, ये मैं रोड क्रॉस कर लूँ। दिलचस्प बातें आपसे करते हैं। अच्छा जी, तो रिमांड का उन्होंने कहा है कि सर्विस अस्पताल से ये तो पहले मेडिकल कराओ और फिर उसको कराओ। और एक और चबल उन्होंने मारी है। FIR दर्ज है, FIR की कापी हमारे पास मौजूद है। ठीक है, जब FIR हो जाए तो वो ऐसा नहीं ना होता। इन्होंने क्या किया है, हद से बेजा की दरख्वास्त लाहौर हाई कोर्ट में दायर कर दी है। हद से बेजा की, यार इनको शर्म ही नहीं आता। हद से बेजा वो होता है जो आप मजिस्ट्रेट के पास भी पेश ना करें, FIR भी ना काटें। ये जो 1 साल का जूनियर बच्चा है ना, उसको भी पता है, लेकिन इनको पता है ना अदालतों में इनको अभी थोड़े जो 5% मैंने बताया था ना, अदालतों में इनके वो रिश्तेदार और इनके वो बैठे हैं 5% वाले, वो इनको जनाब अली अभी उम्मीद होती है। तो कल क्या किया है इन्होंने, पता है आपको कल क्या किया? इतनी इलीगल बात की है। अताब बंदयाल, चीफ जस्टिस पाकिस्तान, 8 MNA उसको मिलने के लिए उसके घर पहुंच गए और दफ्तर पहुंच गए। उसने कहा क्यों आए हो भाई? कहना जी उन्होंने कहा जी ये तरीका है, ये तरीका है। वैसे बंदयाल साहब, मैं तो मियाँ वाली कहूँ, हम तो बंदयाल ट्रांसपोर्ट पे बड़ा सफ़र करते रहे। आपकी जो ट्रांसपोर्ट थी ना, बंदयाल ट्रांसपोर्ट, उसके ऊपर मैंने बड़ा स्टूडेंट लाइफ में सफ़र किया है। तो इसको ट्रांसपोर्ट ना बनाएं और इनको कंटेम्प्ट करें कि ये क्यों, उन्होंने जुर्रत क्यों की है। क्योंकि वो आपको सॉफ्ट कॉर्नर कहते हैं ना, वो जगह जगह निजी महफिलों में कहते हैं जो मर्ज़ी करो उत्ते साड़ा बंदा बैठा है। ये जैसे हम अक्सर केस करते हैं ना, वो कहते हैं जी मेरा उहदे ते केस दे एतमाद कोई नहीं, क्योंकि वो जज दे चंबर चो निकल रहे सी और वो देहात कह रहे सी कि जनाब मेरे उहदे नाल बड़े तल्लुकात ने। ये PTI वाले जगह जगह कहते हैं आप हैं या नहीं, हमें आप के ऊपर एतबार है, लेकिन ये कहते हैं जी कि बंदयाल साहब नाल साढ़े बड़े करीबी तल्लुकात हैं। तो आप इन चीज़ों का नोटिस लिया करें। कभी कभी ऐसे हुआ है कि पटिशन जो है वो दायर कर दी गई हो और पटिशन के बगैर कोई क्लाइंट या कोई बंदा ये उधर पेश हो जाए, आपके क्या कहते हैं उसमें, अदालत में खुद पेश हो जाए। कभी ये हुआ है? इन्होंने जुर्रत कैसे की है? फिर ये कहते हैं जी हम सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं। खाक वकील हो तुम्हें तो इतना भी नहीं पता जो 1 साल के बच्चे को पता होता है वकील का। ये इन्होंने तमाशा बनाया हुआ है। ये बंदयाल साहब आपको ये जगह जगह इस्तेमाल करते हैं कि जी साढ़ा उत्ते बंदयाल बैठा है, कुछ भी नहीं होएगा, बंदयाल बैठा है। इसी तरीके से उन्होंने आज ये बोंगी मारी है। लाहौर हाई कोर्ट में केस दायर कर दिया है हद से बेजा का। किस चीज़ का हद से बेजा? FIR सामने आ गई है, जुडिशल रिमांड पे उसको रिमांड कर दिया गया है और आप हद से बेजा का कर रहे हैं। शेम ऑन यूर वकालत, ये वकालत है तुम्हारी?
اس طرح کی وکالت کرتے ہو تم، اور تم جو سپریم کورٹ پہنچے ہو، یہ طریقہ ہے کہ کسی جج کو جا کے ڈائریکٹ ملا جاتا ہے کہ جی ساڑھے نال زیادتی ہوئی ہے، استعفے منظور ہوئے نے، تو آپ ہماری بات سنیں؟ یہ سارا کام ہی غلط کر رہے ہیں، یہ بندیال اینڈ کمپنی کو بدنام کر رہے ہیں۔ جو ان کے وہ ہیں نا، یہ سپریم کورٹ میں 5 پیارے جو بیٹھے ہیں، ان کو یہ ادھر کیش کرواتے ہیں لوگوں کے، ان کو نوٹس لینا چاہیے۔ میں نے بندیال صاحب کا تو نام لے لیا ہے، باقیوں کا میں نام نہیں لیتا، لیکن یہ جگہ جگہ آپ کو مس یوز کرتے ہیں کہ ساڑھے تے جی سپریم کورٹ 5 جج بیٹھے نے، لہٰذا ان کو روکا جائے اور ان کو منع کیا جائے کہ یہ ایسی غیر قانونی باتیں کیوں کرتے ہیں، ٹھیک؟ تو یہ ساتھ ساتھ مال روڈ کی آپ سیر بھی کر رہے ہیں، موسم بہت اچھا ہے، بہت پیارا موسم ہے۔ اور وہ جو اب میں نے شروع میں آپ کو کہا تھا کہ ایک خبر عمران خان کی طرف سے آئے گی، یار تسی سمجھدار ہو، سواتی دے بارے بھی آئی سی، شہباز گل دے بارے بھی آئی سی، کوئی اندازہ لا سکتے ہو کہ وہ کیڑی خبر ہے؟ ویسے آپ نے اندازہ لگا لیا ہے۔ اچھا، جس نے لگا لیا ہے نا، میں ابھی بتا بھی رہا ہوں، جس نے لگا لیا اندازہ، وہ ایمانداری سے کہے کہ یہی خبر ہے جو میں آپ بتانے لگا ہوں۔ خبر وہ ہے کہ عمران خان شام کو بیان دے گے کہ فواد چودھری کو ننگا کر کے مارا گیا۔ اس نے ہر بندے کے بارے میں بیان دیا تھا۔ شیدت علی نے کہا تھا کہ اگر میں گرفتار ہو جاؤں نا تو عمران خان ساری خبریں دینا، یہ نہ دینا کہ ننگا کر کے مارا گیا۔ اس میں کوئی عزت والی بات نہیں ہے، لیکن عمران خان یہ کرے گا۔ عمران خان، اس کا طریقہ واردات ہے نا، اس نے جھوٹ بولنا ہے تو اوپر والی سطح پر کا بولنا ہے۔ اس نے جھوٹ یہ نہیں بولنا کہ بھئی معمولی باتوں کا کہ میں نے ناشتہ کیا کیا ہے اور میں نے کھانا کیا کھایا ہے، اور انڈے کی جگہ وہ کوئی اور گوشت بتا دے۔ اس نے ٹاپ کا مارنا ہوتا ہے۔ اب یہ بیان آنے والا ہے کہ جناب فواد چودھری کو ننگا کر کے مارا گیا۔ امید رکھتے ہیں کہ آپ کے ذہن میں بھی یہی سوال ہوگا جو میں نے آپ کو بتایا ہے، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں۔ تو تب تک کے لیے آپ کو یہی بریکنگ نیوز ہے کہ ریمانڈ منظور ہو گیا ہے، لاہور ہائی کورٹ میں انہوں نے کیس کر دیا ہے، اور سپریم کورٹ میں ڈائریکٹ ملنے کی انہوں نے کوشش کی ہے، اور عمران خان کا یہ بیان آنے والا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگلی ویڈیو تک انتظار کریں۔ خبریں بڑی گرم ہیں، موسم ٹھنڈا ہے لیکن خبریں بڑی گرم ہیں، ٹھیک؟